आज दहशत गर्दी की अदालत ने बाकायदा समात की बुशरा इमरान के 12 मुकदमात के ऊपर अडयाला जेल के अंदर। ये समात आज तकरीबन 2 बजे शुरू हुई, जिसमें सरकार ने तकरीबन 1 साल और 3 माह के बाद बुशरा इमरान को 9 मई के वाक़यात में उनकी गिरफ़्तारी लेने की ख्वाहिश की और उनको मुलव्वस किया मुख्तलिफ़ बयानात की रोशनी में, जो कि को एक्यूज़्ड के बयान थे और कन्फेशनल स्टेटमेंट्स थी, जिसकी कि कानून में कोई कानूनी हैसियत या वक़्त नहीं होती। बहुत डिटेल्ड सबमिशंस और दलाइल सुने गए। 12 तफ्तीशी अफसरान अपना रिकॉर्ड और ये ख्वाहिश लेकर जज साहब के पास आए थे कि उनका इस मुकदमे में उनको मुलव्वस करके तो उनको उनकी कस्टडी हासिल की जाए और वो 9 मई के मुकदमात फ़ेस करें। दहशत गर्दी के जज साहब ने बहुत डिटेल्ड, बहुत एग्जॉस्टिव और मुफस्सल दलाइल सुने बुशरा इमरान साहिबा की लीगल टीम से, और वो सारे दलाइल सुनने के बाद अब से तकरीबन 10 मिनट पहले उन्होंने बुशरा इमरान को 12 के 12 मुकदमात में डिस्चार्ज कर दिया है, यानी बरी कर दिया है इसी स्टेज पर। और उनका अब 9 मई से ऑफिशियली, आज के इस फैसले के बाद, उनका कोई ताल्लुक़ इस मुकदमे से नहीं रह जाता। साथ ही साथ आपको मैं ये भी बताता चलूँ कि इससे पहले इमरान ख़ान साहब की तकरीबन 20 मुकदमात में 9 मई की उनकी ज़मानतें ऑलरेडी हो चुकी थी और 2 से 3 मुख्तलिफ़ पोजीशन सरकार ले चुकी थी कि इमरान ख़ान साहब को वो 9 मई के मुकदमात में कैसे कनेक्ट कर रहे थे। सबसे पहले तो कोई चक्री के करीब कोई साजिश हुई, वो उन्होंने उस पर बैंक किया। उसके बाद उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पे इतना मटेरियल डिसेमिनेट हुआ है इमरान ख़ान साहब की तरफ से कि वो कैपेबल था ऑफ इंसाइटिंग एंड इंस्टिगेटिंग पब्लिक एट लार्ज। उसको भी मुख्तलिफ़ अदालतों ने रिजेक्ट किया। और अब बुशरा इमरान को तकरीबन 1 साल और 3 माह के बाद 3 ऐसे बयानात वो सामने लाए, जिन्होंने अपने बयानों में उनका उनका जो जिस्ट या क्रक्स था वो ये था कि इस सारे 9 मई के वाक़यात में बुशरा इमरान की मुकम्मल इमा सपोर्ट इमरान ख़ान साहब को मौजूद थी और वो खुश थी इस वाक़े पर। तो जज साहब ने बार बार इस एविडेंस को देखा कि खुशी से मुराद क्या है आपकी, और क्या एविडेंस है जो खुशी पर और हैप्पीनेस पर मबनी है। तो इस ताख़ीर के बाद, जिसे कहते हैं इस शॉकिंग डिले के बाद, इस एस्टॉनिशिंग डिले के बाद, जो कि 1 साल और 3 माह का वक्फ़ा है, बहुत ही कमज़ोर अटेम्प्ट थी सरकार की एक दफ़ा फिर इमरान ख़ान साहब की मिसेस को जेल में रखने की, जो कि आज फाइनली अपने मंतकी अंजाम को पहुंची है और 9 मई के केसेस से वो आज बरी-उज़्ज़िमा हो गई हैं। सो अब बकाया क्या पीछे रह जाता है बुशरा इमरान साहिबा की हद तक। उनका कल के दिन में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अलकादिर का केस, जैसे कि आपको मालूम है, वो स्टे हो चुका है, और तोशा खाना में नैब ने दोबारा एक दफ़ा बदनीयती से काम लेते हुए रेफरेंस फ़ाइल कर दिया है। उस पर भी कल बाकायदा समात होगी। सो कल का दिन एक अहम दिन है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में डिविज़नल बेंच में, जहां नैब के 2 मुख्तलिफ़ मुकदमात पर बाकायदा डिविज़नल कोर्ट समात करेगी। और ये उम्मीद है कि कल उन केसेस में भी अच्छी रिलीफ इमरान ख़ान साहब को और बुशरा इमरान को मिलेगी। तो काफ़ी दिनों के बाद 9 मई का एक बड़ा अच्छा फ़ैसला जज साहब का खुशाइन। लोगों को बचाना चाहिए। 12 मुकदमात इंसाफ हुआ। में इंसाफ हुआ है। 12 मुकदमात में जज साहब ने इसी स्टेज पर कह दिया है कि ये शहादतें और ये एविडेंस इस काबिल ही नहीं है कि इस पर चार्ज फ्रेम किया जा सके और उनको कटहरे में लाकर खड़ा किया जाए। तो मेरा ख़्याल है कि हम इस फ़ैसले को वेलकम करते हैं, और इससे एक साइ ऑफ रिलीफ़ है जो ऑन गोइंग पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन और जो केसेस चल रहे हैं। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में मज़ीद इसमें कामयाबियाँ होंगी। थैंक यू वेरी सलमान मच। सफदर साहब, ये बताइएगा, तवील समात हुई है, दलाइल आपने भी दी जा रहे हैं, इस्तगासा रीज़निंग क्या दी गई,
کہ بڑے تفصیلی دلائل ہوئے، جس میں میرے ساتھ فیصل صاحب کھڑے ہیں، ان کی بہت اچھی آج معاونت رہی لیگل ٹیم کو، انہوں نے بڑے زبردست نقطے جو ہیں وہ اٹھائے۔ جو سب سے کنونسنگ پوائنٹ تھا کہ قانون میں کسی ہمراہی ملزم کی شہادت کی کوئی وقت نہیں ہوتی، اور کسی ہمراہی ملزم کی تاخیر کے ساتھ یہ جو بیان جن پر ان کا انحصار تھا، یہ نومبر 2023 کے بیانات تھے۔ تو جج صاحب نے اس بات پر حیرت کا اظہار کیا کہ ایک تو 1 سال 3 ماہ ہو گئے ہیں 9 مئی کے واقعات کو، 1 سال 3 ماہ میں آپ کو گرفتاری کی نہیں سوچی، اس کے بعد نومبر 2023 میں اگر یہ بیانات سامنے آ گئے، اس کے بعد بھی آپ نے کوئی ایکشن نہیں لیا، تو اتنا عرصہ جو خاموشی اختیار کی گئی وہ سرکار کے خلاف جاتی ہے۔ سو اوورآل اس سٹیج پر جب کہ ایک جج صاحب کے آگے کسی بھی شخص کو پیش کیا جاتا ہے، ان کا اختیار ہے، قانون میں ان کو اجازت ہے کہ وہ تمام ایویڈنس کو، اگر وکیل صفائی اس ایویڈنس کو جج صاحب کے سامنے لانا چاہیں تو وہ ایک دفعہ باطی النظر میں، سو آج کے جتنے سبمیشنز ہیں وہ باطی النظر میں ہوئے ہیں، وہ کوئی تفصیلی مفصل آرگیومنٹس نہیں ہوئے۔ سو اوپر سے ہی فلوٹنگ آن دی سرفیس دی جج ٹیررزم فاؤنڈ میلا فیڈے مسچف اور کیس آف نو ایویڈنس، کیس آف نو انکریمنیٹنگ ایویڈنس، کیس آف نو کنیکٹنگ ایویڈنس، ورنہ ڈسچارج کی ریلیف بہت مشکل ہوتی ہے، اور وہ اس سٹیج پر صرف حقدار لوگوں کو ملتی ہے کہ عدالت کا ٹائم ہوگا، عدالت کا اور تمام سسٹم کے وقت کا ضیاع ہوگا، سو اس سے سب کو بچایا جائے اور اسی سٹیج پر بری کر دیا جائے، ورنہ آپ کو معلوم ہے 12 کیس چلنے میں، کمپلیٹ ہونے میں کتنا ٹائم لگتا ہے۔ سلمان صاحب یہ بتائیے گا، جس سے آج بڑا ریلیف ملا آپ لوگوں کو، تو کیا اسٹیٹ کے پاس ایسی آپشن موجود ہے کہ اس آرڈر کے اگینسٹ وہ کسی بڑی عدالت میں جائیں، اور اگر وہ جاتے ہیں اس کے لیے آپ کی تیاری کیا ہوگی، اور اس فیصلے کے بعد دیکھیں، عمران خان کے جو مقدمات ہیں ان کے اوپر کیا اثرات ہوگا؟ مجھے ایک بات پر کافی حیرت ہے کہ سائفر میں عمران خان صاحب بری ہوئے، ابھی تک فیصلہ نہیں آیا، سرکار نے پڑھا ہی نہیں کہ فیصلہ کیا ہے، وہ اس سے پہلے ہی اپیل میں جا چکے ہیں فیصلہ لگائے بغیر، عدت اور نکاح میں بھی اپیل میں جا چکے ہیں، اس میں بھی ضرور جائیں گے، یہ حق ہوتا ہے۔ ہم اگر آج اگریوڈ ہوتے ہم اپیل میں جاتے، سرکار اگر اگریوڈ ہے، آج بہت بڑی ٹیم تھی سرکار کی، 4 پروسیکیوٹرز نے، تو میرا خیال ہے ان کا آئینی رائٹ اور حق ہے کہ اگر جج صاحب نے درست فیصلہ نہیں کیا تو اس کو وہ چیلنج کر لیں، جہاں اتنی عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں وہاں بھی ہو جائیں گے پیش، کوئی ایسی بات نہیں۔ سلمان صفدر صاحب، جب آپ کو عدالتوں سے ریلیف ملتا ہے تو آپ عدالتوں پر اعتماد کا اظہار کرتے ہیں، جب فیصلہ آپ کے خلاف آتا ہے تو آپ کی پوری قیادت جوڈیشری کے اوپر جو وہ الزام تراشیوں پر اتر آتی ہے، تو جب آپ کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو آپ اسے کھلے دل سے کیوں نہیں تسلیم کرتے جس طرح آج تسلیم کرتے ہیں؟ دیکھیں، میں آپ پرابلی آپ مجھے جانتے نہیں ہیں، میں پروفیشنل لائر ہوں، میں نے کبھی تنقید نہیں کی ہے، میں نے جب بھی کسی کیس میں کوئی بھی فیصلہ آتا ہے، کئی فیصلے میرے خلاف آئے ہیں، تو وہ ان فیصلوں پہ ضرور میں نے تنقید کی آج سے 1 سال پہلے سردیوں میں، جو ٹرائل چلائے بغیر رات کے اندھیرے میں جو فیصلے ہوئے، وہ سائفر کا کیس تھا، وہ عدت نکاح کا کیس تھا، وہ توشہ خانہ کا کیس تھا۔ آپ کا سوال درست ہو سکتا ہے، میں اپریشیٹ کروں گا اگر آپ یہ پولیٹیکل قیادت سے یہ سوال کریں، آپ مجھے بخش دیں اس سوال سے، کیونکہ میں پروفیشنل ہوں۔